दो बहनें थीं, एक अमीर और एक गरीब। अमीर बहन के पास सोने चांदी के जेवर, बड़ा सा हवेली नुमा घर और हर आसाइश मौजूद थी। गरीब बहन रेशमा के पास न ज़मीन थी, न माल जानवर, बस एक छोटा सा मकान और मेहनत करने वाले हाथ। वो रोज़ सुबह सवेरे जंगल जाती और सूखी लकड़ियाँ जमा करके लाती ताकि शाम को बेच सके। एक दिन रेशमा जंगल में लकड़ियाँ काट रही थी कि पास वाले पत्थर पर एक खरगोश बैठा हुआ नजर आया। खरगोश ने रेशमा को गौर से देखा और कहा, क्या मेहनती औरत है ये। मैं कई बरसों से देख रहा हूँ, ये हर दिन आती है और गुठड़ी भर के लकड़ियाँ उठा कर ले जाती है, लेकिन लकड़ियों से कितना ही कमा लेती होगी। इतने पैसों से तो सिर्फ एक वक्त का खाना ही बनता होगा, फिर ये जिंदगी कैसे चलाती होगी। फिर वो खरगोश सोचने लगा, मैं जादुई खरगोश हूँ, क्यों ना इसकी मदद करूँ। मैं एक सोने के अंडे देने वाली मुर्गी में बदल जाऊं। इसके पास तो दौलत का ढेर लग जाएगा और ये सुकून से जीने लगेगी। वैसे भी ये औरत नेक दिल और साबिर लगती है। ये सोचकर खरगोश पत्थर से कूदा और एक मुर्गी में बदल गया। मुर्गी रेशमा के पास जाकर बोली, ऐ नेक दिल औरत, मेरा यहाँ कोई नहीं है, मैं अकेली रहती हूँ। क्या तुम मुझे अपने घर ले चलोगी? मैं हर रोज तुम्हें एक सुनहरी अंडा दिया करूँगी। तुम उन्हें बेचकर अपनी जिंदगी आसानी से गुजार सकोगी। रेशमा हैरान हो गई और बोली, ये कैसे हो सकता है? क्या मैं ख्वाब देख रही हूँ? मुर्गी बोल रही है, ये सब तो ठीक है, लेकिन पहले बताओ तुम बोल कैसे रही हो? मैंने तो आज तक किसी मुर्गी को इंसान की जबान में बात करते नहीं देखा। दरअसल मैं जादुई मुर्गी हूँ, इसीलिए इंसानों की तरह बोल सकती हूँ और तुम्हारे दिल की बात भी समझ सकती हूँ। मैंने देखा है कि तुम बहुत मेहनत करती हो और फिर भी मजबूर हो। अगर तुम मुझे अपने घर ले जाओ और खाने को अनाज दे दो, तो मैं रोज एक सुनहरी अंडा दूंगी। तुम उन्हें बेचकर अपने घर को खुशहाल बना सकती हो। ये सुनकर रेशमा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। वो बोली, क्या वाकई तुम ऐसा कर सकती हो? अगर ऐसा हो गया तो हमारी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। ठीक है, तुम चलो मेरे साथ। रेशमा मुर्गी को ले जाती है। रेशमा मुर्गी को लेकर घर पहुंची। घर वाले हैरत में पड़ गए और बोले, तुम तो लकड़ियाँ काटने गई थी ना, फिर ये मुर्गी कहाँ से पकड़ लाई? मैं ये मुर्गी कहीं से नहीं पकड़ कर लाई, ये तो मुझे जंगल में मिली है। ये रोज हमें सुनहरी अंडा देगी। लकड़ियाँ बेचकर हमारा पेट मुश्किल से भरता था, मगर अब उसके अंडे बेचकर हम इज्जत से जी सकेंगे। रेशमा, ये तो कमाल हो गया। आज से हम इस मुर्गी को अपना सबसे कीमती साथी समझकर पालेंगे। उस दिन के बाद वो रोज मुर्गी को दाना पानी देते और बदले में हर सुबह एक नया सुनहरी अंडा मिलता। आहिस्ता आहिस्ता घर में खुशहाली आ गई। कुछ दिनों बाद रेशमा रोज शहर के बड़े सौदागर के पास अंडे बेचने जाने लगी। ये लीजिए सेठ जी, मेरी मुर्गी के सुनहरी अंडे। ये खबर आहिस्ता आहिस्ता उसकी अमीर बहन तक भी पहुंची। अमीर बहन ने दिल ही दिल में कहा,
یہ کیسے ممکن ہے؟ جو ہمیشہ میرے گھر کے سامنے جھکی رہتی تھی وہ اب ہم سے زیادہ خوشحال کیسے ہو گئی؟ ضرور اس کے پاس کوئی راز ہے، مجھے یہ پتہ لگانا ہی ہوگا۔ چند دن بعد وہ بہن ریشما کے گھر آئی اور مسکرا کر بولی، بہن، تمہارے گھر میں تو بڑی رونق ہے، یہ سب کیسے ہو گیا؟ ریشما نے پہلے تو سوچا راز چھپائے رکھے، لیکن پھر بہن کا اصرار دیکھ کر آہستہ آواز میں کہا، یہ سب اس جادوئی مرغی کی بدولت ہے جو مجھے جنگل میں ملی۔ یہ روز سنہری انڈا دیتی ہے اور ہم وہ انڈے بیچ کر زندگی چلا رہے ہیں۔ امیر بہن کی آنکھوں میں لالچ جھلکنے لگا۔ وہ بولی، اچھا تو یہ بات ہے۔ بہن، کیا تم یہ مرغی مجھے نہیں دے سکتی؟ میرے پاس بڑا مکان ہے، میں اسے زیادہ اچھے سے پال سکوں گی۔ تمہارے پاس تو کھانے کے لیے بھی مشکل سے دانہ آتا ہے۔ ایسا کرو، یہ مرغی مجھے دے دو، میں تمہیں بدلے میں کچھ سونے کے سکے دے دوں گی۔ ریشما نے انکار کیا اور کہا، نہیں بہن، یہ مرغی تو میرے نصیب کی ہے، میں اسے نہیں دے سکتی۔ امیر بہن کے دل میں حسد اور بڑھ گیا۔ وہ دل ہی دل میں کہنے لگی، اچھا اگر یہ مجھے نہیں دے رہی تو میں کوئی اور طریقہ نکالوں گی۔ دوسری طرف شہر کا بڑا سوداگر بھی روز ان سنہری انڈوں کو دیکھ کر لالچی ہو گیا۔ وہ سوچنے لگا، اگر یہ مرغی میرے پاس آ جائے تو میں راتوں رات امیر سے امیر تر بن جاؤں گا۔ مجھے کوئی نہ کوئی بہانہ بنانا پڑے گا۔ ایک دن سیٹھ سوداگر ریشما کے گھر گیا۔ دیکھو بہن، تم یہ مرغی مجھے دے دو، میں تمہیں ڈھیروں سونا دے دوں گا، تمہارا سارا دکھ درد ختم ہو جائے گا۔ نہیں، یہ مرغی میرے لیے کسی خزانے سے کم نہیں، یہ روز خوشی لاتی ہے، میں اسے کبھی نہیں بیچوں گی۔ یہ سن کر سوداگر کے دل میں جلتی ہوئی لالچ کی آگ اور بڑھ گئی۔ وہ راتوں کو جاگ کر منصوبے بنانے لگا کہ مرغی کیسے چھینی جائے۔ امیر بہن کے دل میں پہلے ہی حسد کی آگ جل رہی تھی۔ وہ دن رات یہی سوچتی رہتی، کیوں نہ یہ مرغی میرے ہاتھ لگ جائے، پھر تو میں اتنی امیر ہو جاؤں گی کہ سب کو پیچھے چھوڑ دوں گی۔ ادھر سوداگر بھی بار بار ریشما کے پاس جا کر کہتا، یہ مرغی مجھے بیچ دو، اور ہر بار خالی ہاتھ لوٹ آتا۔ آخر کار ایک دن اس کی ملاقات امیر بہن سے ہو گئی۔ دونوں نے آپس میں باتیں کی اور راز کھل گیا کہ دونوں کا نشانہ ایک ہی ہے، جادوئی مرغی۔ سوداگر نے مسکرا کر کہا، ہم دونوں کا مقصد ایک ہے، اگر ہم ساتھ ہو جائیں تو مرغی فوراً ہاتھ لگ جائے گی۔ ہاں، لیکن طریقہ کیا ہوگا؟ میری بہن تو سیدھی سادی ہے، پر مرغی پر بہت جان چھڑکتی ہے۔ سوداگر نے چالاکی سے کہا، یہ تو اور بھی آسان ہے، کل تم اسے کہو کہ مرغی کو کچھ دن تمہارے پاس چھوڑ دے تاکہ تمہارے بچے بھی خوش ہو جائیں، پھر باقی کام میں سنبھال لوں گا۔ اگلے دن وہ ریشما کے گھر گئی اور محبت جتاتے ہوئے بولی، بہن، تم تو اب خوشحال ہو گئی ہو، سوچو نا، میری بھی خوشی ہو کہ میرے بچے بھی اس مرغی کو دیکھیں۔ مجھے کچھ دن کے لیے یہ مرغی دے دو، صرف چند دن کے لیے، پھر میں واپس کر دوں گی۔ ریشما نرم دل تھی، بہن کی ضد دیکھ کر مان گئی۔ اس نے مرغی بہن کے حوالے کر دی۔ امیر بہن مرغی کو لے کر خوشی خوشی گھر آئی۔ وہاں پہلے سے سوداگر انتظار کر رہا تھا۔ دونوں نے مرغی کو دیکھا اور کہنے لگے، اگر یہ روز سنہری انڈا دیتی ہے تو اس کے پیٹ کے اندر کتنے ہی انڈے چھپے ہوں گے، کیوں نہ اسے ذبح کر کے ایک ہی دن میں سارے انڈے نکال لے۔ دونوں نے فوراً فیصلہ کر لیا اور چھری اٹھائی، مگر جیسے ہی مرغی کو مارنے لگے، اچانک کمرہ اندھیری دھوئیں سے بھر گیا۔ مرغی سنہری روشنی میں لپٹی اور بولی، لالچی انسانوں، تم نے صبر کو چھوڑ کر لالچ کا راستہ اختیار کیا ہے، تمہیں اب اپنے لالچ کی سزا بھگتنا ہوگی۔ یہ کہتے ہی مرغی غائب ہو گئی اور دونوں کے ہاتھ خالی رہ گئے۔ نہ مرغی رہی نہ انڈے۔ امیر بہن
और सौदागर एक दूसरे को देखने लगे। सौदागर ने गुस्से से कहा, ये सब तुम्हारी हिमाकत है। दोनों झगड़ते रह गए। लेकिन हकीकत ये थी कि दोनों ने अपने लालच के हाथों खजाना खो दिया। दूसरी तरफ रेशमा अपने सब्र और शुक्र की बदौलत खुशहाल जिंदगी गुजारती रही। उसके घर में सुकून और बरकत कायम रही, क्योंकि वो जानती थी कि असल दौलत सब्र और कनात में है, न कि लालच में। अगर आपको ये सुनहरी मुर्गी की कहानी अच्छी लगी तो प्लीज हमारी कहानी को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नई नई सबक-आमोज़ कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी भी दबा दें, क्योंकि अगली कहानी भी बहुत मजे की होने वाली है।